अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, तरक्की याफ्ता माशरों और तरक्की पजीर माशरों में एक जो सबसे अहम फ़र्क होता है वो एक कलेक्टिव माइंडसेट का होता है। माशरे अपनी जहनी सलाहियतों के मुताबिक ही पलते बढ़ते हैं और नशोनुमा पाते हैं। यकीनन तरक्की पजीर माशरे अपनी जहनी सलाहियतों के फुकदान की वजह से ही पीछे रह जाते हैं। आज की ये वीडियो में एक ऐसे ही जहनी रुझान के बारे में बना रहा हूँ जिसको समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये एक ऐसी जहनी बीमारी या एक जहनी कमज़ोरी है जिससे हमारा माशरा बीमार है और जिसका शिकार है। इसका नाम है फिक्स्ड ओपिनियन। मैं आगे पढ़ने से पहले मैं इसको डिफ़ाइन करना चाहूँगा कि फ़िक्स्ड ओपिनियन होती क्या है। फ़िक्स्ड ओपिनियन बुनियादी तौर पर हमारी आरा का यकसा और मुंजमद हो जाना, उसको हम फ़िक्स्ड ओपिनियन कहते हैं। मैं इसको थोड़ा एक्सपेंड करूँगा कि फ़िक्स्ड ओपिनियन किसी भी शख्स की एक ऐसी राय होती है किसी एक मौजू पर, माशरत पर, सियासत पर, मज़हब पर, जो कि तब्दील नहीं होती है और यकीनन वो हकीकत नहीं होती है। ओपिनियन एक ओपिनियन ही होती है। तो ओपिनियन को डिफ़ाइन करते हैं कि ओपिनियन बुनियादी तौर पर होती क्या है। ओपिनियन बेसिकली इज़ अ जजमेंट, इज़ अ कंक्लूजन बेस्ड ऑन फैक्ट। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज़ को समझिएगा। एक फैक्ट एक ऐसी चीज़ होती है जिसको हम वेरीफाई कर सकते हैं बाय इट्स साइज, बाय इट्स डेट्स, बाय इट्स डिज़ाइन, बाय इट्स हैपनिंग। फॉर एग्ज़ाम्पल, फैक्ट ये है कि पाकिस्तान 1947 में मार्ज़ वजूद में आया। फैक्ट ये है कि दूसरी जंग अज़ीम 1945 में ख़त्म हुई। फैक्ट ये है कि पाकिस्तान साउथ एशिया में वकूफ़ पज़ीर है। तो ये हक़ाइक़ हैं, इनको वेरीफाई किया जा सकता है। लेकिन ओपिनियन जो होती है दैट इज़ बेस्ड ऑन फैक्ट बट इट्स अ जजमेंट। ये हमारा एक बनाया हुआ नतीजा होता है जो कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से हकीकत पर मबनी होता है। लेकिन अब फैक्ट को ओपिनियन में चेंज होते हुए, क्योंकि हम उसको प्रोसेस कर रहे होते हैं, हमारा माइंड उसको प्रोसेस कर रहा होता है, तो उसके अंदर हमारी मेंटल कैपेबिलिटीज़ इन्वॉल्व होती हैं, हमारे बिलीफ सिस्टम उसके अंदर इन्वॉल्व होता है, हमारी इमोशनल जो इंक्लिनेशन या पार्शियलिटीज़ होती हैं वो उसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं। तो वी आर इन्वॉल्व इन इट ऑल इन ऑल। तो इट्स क्वाइट लाइकली कि उस फैक्ट को हमने प्रोसेस करते हुए हमारी अपनी वो कल्चर और बिलीफ सिस्टम जो था उसकी वजह से वो आगे पीछे हो गया हो। इट्स क्वाइट लाइकली कि वो ठीक भी हो, लेकिन इट्स एट द सेम टाइम ये भी मुमकिन है कि वो ठीक ना भी हो, क्योंकि उसको हमने खुद बनाया है और वो वेरीफाई उस तरह से नहीं हो सकती जिस तरह से एक फैक्ट हो सकता है। तो ओपिनियन रिमेन्स एन ओपिनियन, इट कैन नॉट बी अ फैक्ट। तो उसको फिक्स करना जो है दैट्स नॉट राइट। फैक्ट होता है तो उसको फिक्स हम कर सकते हैं, उस पर हम जिद कर सकते हैं, उसको हम सही समझ सकते हैं। लेकिन जो ओपिनियन होती है वो चाहे किसी सियासी नज़रिए पर हो, चाहे किसी मजहबी नज़रिए पर हो, चाहे किसी सोशल इशू पर हो, उसको फिक्स रखना इट्स नॉट राइट एजुकेशनली। तो मैं इसको अब कनेक्ट करूँगा अपनी सोशल पर्सपेक्टिव में और इसको पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव में। मैं इसको इंटरेस्टिंग यहाँ पे बनाना चाहता हूँ कि हम इसको कनेक्ट करते हैं अपने एक पॉलिटिकल एक इम्पोर्टेंट टॉपिक से, और मैं चाहता हूँ कि इस पर थोड़ा इसी तरह से बात की जा सके। एक सिविल मिलिट्री एनालिसिस होता है हमारे यहाँ,
پولیٹیکلی ہمارا معاشرہ ہمارا ملک تقسیم ہے طبقوں میں. کچھ طبقات اس چیز پر یقین رکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی جو پسماندگی ہے اس کی ذمہ داری ملٹری پر جانی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ڈیموکریسی کو نقصان پہنچایا، انہوں نے ڈکٹیٹرشپ وہ کرتے رہے اور ان کی پالیسیز جو ہیں وہ ناقص تھیں، اور انہوں نے ڈیموکریٹس کو اچھے طریقے سے کام نہیں کرنے دیا. جبکہ کچھ طبقات کہتے ہیں کہ ڈیموکریٹک جو سرکل ہے وہ انکمپیٹنٹ ہے، ان ایجوکیٹڈ ہے، فیوڈل مائنڈ اس کے اندر موجود ہے، کرپٹ ایلیمنٹس ہیں، اس کی وجہ سے یہ ملک ترقی نہیں کر پایا. اور ہماری جو چاہے وہ معاشی بدحالی ہے یا وہ ہماری اخلاقی بدحالی ہے، اس کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ ڈیموکریسی پر جانی چاہیے، ڈیموکریٹک ایلیمنٹس پر جانی چاہیے. تو اس کو تھوڑا ایکسپلور کرتے ہیں. میں کسی ون سائیڈڈ اس کو انالائز نہیں کروں گا، اور میرا یہی عنوان بھی ہے کہ ہم کسی بھی پوائنٹ کو ہمیں اس پر فکس نہیں ہونا چاہیے. ڈیفینیٹلی اس کے کچھ اچھے پارٹس بھی ہوتے ہیں اور اس کے کچھ نیگیٹو پارٹس بھی ہوتے ہیں. تو ہم اس کو آل ان آل یا لارجلی ہم اس کو ایک سویپنگ جرنلائزیشن کے ذریعے ہم اس پر ججمنٹ نہیں بنانی چاہیے. اور یہ ہمارا ایک ٹربل ہے، ایک جرنل ہماری سوسائٹی کا، کہ ہم چیزوں کو جرنلائز کرتے ہوئے یا تو ہم آل ان آل اس کو ٹھیک کر لیتے ہیں اور اس پر بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یا ہم آل ان آل اس کو ڈس اپروو کر دیتے ہیں، وچ از ناٹ رائٹ تھنگ. تو لیٹس میک این انالیسز جو میں کرنا چاہتا ہوں انسٹیٹیوشنل بیسڈ پر. I'll try to be impartial though اس پر انٹرپریٹیشن کچھ بھی کی جا سکتی ہے، لیکن میں انسٹیٹیوشنلی جو ہے اس کو انالائز کروں گا. ابھی ریسنٹلی سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ وائرل تھی جس کے اندر 3 امیجز جو ہے وہ دیے گئے تھے کہ ڈگریوں والے کریم ٹیکسی چلا رہے ہیں. ہمارے ہاں جو اربن ایریاز کے اندر جو ٹیکسی سروس چل رہی ہے، اور جعلی ڈگریوں والے پارلیمنٹ چلا رہے ہیں اور بغیر ڈگریوں والے PIA چلا رہے ہیں. تو دیٹ از آن اے لائٹر نوٹ. لیکن اس کو ہم تھوڑا اسٹڈی کرتے ہیں کہ انسٹیٹیوشنلی کس طریقے سے آپریٹ کیا جاتا رہا ہے ہمیں. تو میں آپ سب جو ہے وہ اس کو انسٹیٹیوشنز کو آپ انالائز کر سکتے ہیں کہ جو ادارے ڈپارٹمنٹس ملٹری کے انڈر ہیں، لائک اے سیٹ کہ میں اس کو تھوڑا آبجیکٹیولی اسٹڈی کروں گا اور اس پر ایک اپنی رائے جو ہے وہ شیئر کروں گا کہ جو ادارے آرمی کے اندر ہیں، چاہے وہ ایجوکیشنل ادارے ہیں، چاہے وہ بینکنگ سیکٹر ہے، چاہے وہ سیمنٹ انڈسٹری ہے، چاہے وہ فرٹیلائزر انڈسٹری ہے، جو ادارے بھی آرمی کے انڈر ہیں، کیونکہ ان کا ایک جو ہائرنگ کا یا جو ان کی آپریشنل ڈسپلن ہے ان کا، اس کی وجہ سے وہ تمام کے تمام ادارے جو ہیں وہ پروفٹیبل ہیں اور اچھے طریقے سے وہ رن کیے جا رہے ہیں. جبکہ دوسرے جو ادارے ہیں، چاہے وہ ایجوکیشنل ادارے ہوں، گورنمنٹ سیکٹر کے اندر آپ دیکھ لیں، ریلوے ڈپارٹمنٹ کو دیکھ لیں، واپڈا کو دیکھ لیں، PIA کو دیکھ لیں، اسٹیل مل کو دیکھ لیں، اینڈ سو آن، جتنے بھی آپ انسٹیٹیوشن، پولیس کو دیکھ لیں، تو اس پر آپ نے خود ڈیسیژن کرنا ہے کہ آئی تھنک کہ اگر ہم ملٹری کو ان کی جو ویکنیسز ہیں، یہ جو ان کے پوائنٹس آف آبجیکشن ہیں، وہ ہم ان کو سائڈ پر رکھ کر ان کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، لیکن انسٹیٹیوشنلی یا آپریشنل جو ان کی اسکل ہے، دیٹ از فار مور دین دا پیپل ہو آر ورکنگ ان سول سیکٹر یا ان پبلک سیکٹر. تو ملٹری جو ہے وہ آبویسلی دے آر پارٹ آف دا پبلک سیکٹر، لیکن وہ ان کو اس کو سیمی پرائیویٹ کر کے بھی کچھ اداروں کو جو ہے وہ رن کر رہے ہیں. تو لیکن اس کے باوجود ہمارے جو اوپینین ہے وہ ہمارے فکسڈ ہے. ہم جو ہم ججمنٹس کرتے ہیں، جو ہم رائے بناتے ہیں، اس کو ہم ریورس نہیں کر سکتے ہیں. اس کے اندر کسی قسم کی فلیکسیبلٹی نہیں ہے، اینڈ دس از اے ڈیزاسٹر.
आई थिंक कि अनटिल हमारा रैशनल या हमारी जो मेंटल कैपेबिलिटीज़ हैं, जब तक हम उनको इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं, हमारे अंदर एक अच्छा सेंस ऑफ एनालिसिस पैदा नहीं होता है, और किसी चीज़ को भी बिल्कुल ठीक कह देना और किसी चीज़ को बिल्कुल गलत कह देना, दैट्स टोटली रॉन्ग। एंड हमें चीज़ों को उनके बोथ वेज को एनालाइज करके किसी भी जजमेंट पर जो है वो पहुंचना होता है। तो आई एम कंक्लूडिंग इट नाउ कि फिक्स्ड ओपिनियन इज़ अ डिज़ास्टर। कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी आपकी कन्विक्शन है, ओपिनियन है, उसके अंदर उसको इनकरेक्ट या करेक्ट होने का मार्जिन उसके अंदर डेफिनेटली मौजूद होता है। थैंक यू वेरी मच।